बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। भंवर पार्ट 8। कुर्बान काम हो गया। कुर्बान बेगम साईं का गुलाम। बेगम साईं ने हुक्म दिया, मजाल थी काम ना होता। क्या किया उसकी लाश का। बेगम साईं, आपको पता है कि हर हुक्म सिर्फ आपका था और आप हमारे लिए इतनी ही इज़्ज़त वाली हो जितनी इज़्ज़त वाले साईं गाज़ी शाह। आपने ये भी हुक्म दिया था कि इस बात है किसी को इल्म नहीं होना चाहिए। सो हमने ऐसा ही किया। सिंध के इलाके बंजर और वैरान है। यहाँ पहाड़ भी हैं और ऊँचे व नीचे दरिया भी, गार भी हैं, चट्टानें भी। एक लाश को ठिकाने लगाना कौन सा मुश्किल काम था। बेगम साईं, फिर भी हमने एहतियात के लिए उसकी लाश को पहाड़ी इलाके में दफन कर दिया। अब उसका नामो निशान हमें भी नहीं मिल सकता। बहुत काम के आदमी हो तुम कुर्बान। कुछ सवाल करो तुमसे। बेगम साईं, 1000 सवाल करें, कुर्बान हादिम है, जवाब देगा। साईं गाज़ी शाह तुम्हें तुम्हारी मेहनत का क्या मुआवजा देते हैं। बेगम साईं, इतना मिल जाता है कि कुर्बान अपने ख़ानदान के साथ ऐशो आराम से जी रहा है, कोई मुश्किल काम नहीं। फिर भी ये तुम्हारी जवानी का दौर है, जब तक इंसान के बदन में ताकत रहती है हर शख्स उसका साथी होता है। ये ताकत असल में यूँ समझ लो कि इस कायनात के हुक्मरां है। तुम्हारे पास क़ुव्वत है तो सब तुम्हारे कदमों तले है, और क़ुव्वत नहीं तो अंजाम नागी बाबा जैसा होता है। आप बिल्कुल ठीक कहते हो बेगम साईं, और सबसे बड़ी ताकत दौलत की है। अगर दौलत पास है तो समझ लो सारे ऐशो आराम पास है। ठीक कहते हैं बेगम साईं। साईं गाज़ी शाह तुम्हें जितना देते हैं उससे 4 गुना ज़्यादा भी मैं तुम्हें दे दिया करूँगी, समझे। किसी भी वक्त मुझे बता देना, ये सारी चीज़ें तुम्हें खुफिया तौर पर मिलेंगी, लेकिन एक बात का वादा करना होगा तुम्हें। जी हुक्म बेगम साईं। गाज़ी शाह की हर बात मेरे कानों तक पहुँचनी चाहिए। वो तुम्हें जो भी हुक्म दे, जो भी मशवरा करे, जो भी तुम्हारे बारे में सोचे, वो मेरे कानों तक पहुँचना चाहिए। एक बात का मैं तुमसे वादा करती हूँ, गाज़ी शाह मेरा महबूब है। मैंने मोहब्बत करके उससे शादी की है। मैं कभी कोई ऐसा अमल नहीं करूँगी जिससे गाज़ी शाह को कोई नुकसान पहुँच सके। लेकिन देखो, औरत बड़ी कमज़ोर हस्ती होती है, और फिर मैं तो वो औरत हूँ जो अपना घर बार छोड़कर यहाँ आई है। और ये बात मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि अगर वो किसी साजिश का शिकार हुआ तो तुम्हें अपने बारे में ज़रूर बताएगा कि वो क्या सोच रहा है। बस कुर्बान, ये 4 गुना मुआवजा जो मैं तुम्हें अदा करूँगी, समझ लो उसी का है। गाज़ी शाह की सारी सोचें मुझ तक पहुँचनी चाहिए। अब तुम खुलकर कहो, क्या कहते हो इस बारे में। बेगम साईं, आप जिस कदर ज़हीन हो, कुर्बान तो आपको कदम की हाँक भी नहीं। आप बिल्कुल ठीक सोचते हो, और ये भी ठीक सोचते हो बेगम साईं की दौलत की हर इंसान को ज़रूरत है, और दौलत बहुत बड़ी ताकत है बेगम साईं। अगर आप मुझे 4 गुना मुआवजे का वादा ना भी करती और सिर्फ हुक्म देती तो कुर्बान कभी गर्दन नहीं उठाता। तुमने दिल खुश कर दिया कुर्बान, जाओ बेफिक्र हो जाओ। जब हम यहाँ अली हैर गोट और उसके इतराफ़ में अपना इक़्तिदार कायम करेंगे तो उस इलाके के बहुत बड़े ज़मींदार तुम भी होगे। कैथराइन तुमसे वादा करती है। बेगम साईं पर कुर्बान यकीनन इतना ऐसा ही होगा। कुर्बान को वापसी की इजाज़त दे दी गई और वो वहाँ से चला गया, लेकिन उसकी आंखों में एक अजीब सी उलझन की चमक थी। अपनी आरामगाह में कमरे में बैठकर उसने सोचा कि कुर्बान, तुम्हारी अकल क्या कहती है। अकल ये कहती है कि कैथराइन से बड़ी बड़ी रकमात वसूल करो, उसे इत्मीनान दिलाने के लिए हल्की फुल्की बातें भी करो, क्योंकि बहरहाल गाज़ी शाह ने अभी तक ऐसा कोई लफ्ज़ नहीं कहा जो कैथराइन को नुकसान पहुँचाने के मुतरादिफ हो। लेकिन गाज़ी शाह के राज में ही रखो, बल्कि ऐसे राज एक रिकॉर्ड की शक्ल में अपने पास रखो ताकि उन्हें इंतहाई वक्त के ज़रूरत के वक्त इस्तेमाल किया जा सके। इन वडीरों के मिजाज बदलने में देर नहीं लगती। वफादारी का इतना इजहार करो कि वो तुम्हें अपना दाया बाजू समझने पर मजबूर हो जाए, लेकिन अकल यही कहती है कि अपना तहफ़्फ़ुज़ करो। बहरहाल कैथराइन के लिए उसने एक ख़ास अंदाज का फ़ैसला किया। दूसरी तरफ अली हैर शाह गोट की पुरानी हवेली में ज़िंदगी मुरझा कर रह गई। एक तरफ बेचारी अफरेशम गमों अंधों में डूबी हुई थी। कुदरत ने उसे बेटियां तो दे दी, बेटा एक ही दिया, और इसके अलावा उसकी ज़िंदगी में और कुछ नहीं था। अब जो कुछ भी हो रहा था वो अफरेशम की तवक्का के बिल्कुल खिलाफ था। बेटे ने एक ऐसा काम कर डाला जिसकी वजह से कुर्ब जवार के इलाके में तरह तरह की अफवाहें गर्दिश कर रही थी, और इधर मुकरम शाह अपने तमाम तर जज्बात को सुलाकर अपना फ़र्ज़ पूरा कर रहा था। उसने पुलिस को फ्री हैंड दे दिया और कहा, अगर पुलिस उसे हलाक भी कर देगी तो मुकरम शाह अपने पेशाने पर बल नहीं आने देगा। छोटी सी उम्र में अली हैर शाह के बाप का ये हुक्म दुनिया की सबसे बड़े दुख की बात थी, लेकिन क्या किया जाता। सूरत हाल ऐसी हो गई थी और कुछ करने का कोई रास्ता नहीं रहा था। पुलिस बड़ी तनोतही से अली हैर शाह को तलाश कर रही थी, और शर्जीला सख्ते के आलम में थी, किसी से क्या कहती। बेटे के गम के तासरात भी उसके चेहरे पर मुंजमद देखती थी। अक्सर रात की तन्हाइयों में मुकरम शाह खामोश हवेली के किसी वीरान गोशे में खड़ा आसमान को तकता नजर आता था। एक माँ ही बेटी की कैफियत से ये बखूबी वाकिफ़ हो सकती है कि उस पर क्या गुजर रही होगी, लेकिन क्या कर सकती थी। उस दिन भी पूरा दिन ही मुकरम शाह मुज़महिल रहा, और कई बार शर्जीला ने उसे देखा। रात को भी जब वो खामोश खड़ा हुआ आसमान पर जगमगाते सितारों को देख रहा था तो शर्जीला अपनी जगह से उसे देख रही थी। फिर अचानक ही उसे कदमों की चाप सुनाई थी, तो उसने पलट कर देखा। वो अफरेशम थी। शर्जीला संभल गई। अफरेशम ने उसे देखते हुए कहा, बेगम साईं, आप सोती नहीं। नज़र लग गई है हमारी हवेली को। बड़े आराम के दिन गुजर रहे थे। अल्लाह ने जब औलादें दी और हवेली की रौनक में इजाफा हुआ तो ये गम हमें लग गया। बेगम साईं, आप बुजुर्ग हो, ज़माने का तजुर्बा है आपको। आप कुछ सोचो, वरना आप देख रही हो कि साईं मुकरम शाह का क्या हाल है। मैं तो कहती हूँ कि कहीं वो बीमार ना पड़ जाए। रातों को जागते रहते हैं, दिन में खामोश बैठे रहते हैं। वो नाफरमान है। गाज़ी शाह तो खैर बुरा है ही, लेकिन मुकरम शाह ने भी मेरी इज़्ज़त नहीं रखी। देखो अफरेशम, तुम्हारा अली हैर शाह से माँ बेटी का रिश्ता है। मैं अगर अली हैर शाह के बारे में अपनी ज़ुबान से तुमसे ज़्यादा मोहब्बत का इजहार करूँगी तो खुद अपना मजाक उड़वाऊँगी। इसी तरह से मैं अपने उन दोनों बेटों को चाहती हूँ। ये ठीक है वो भाई हैं, लेकिन
غازی شاہ جو بھی غلط قدم اٹھاتا ہے مکرم شاہ اپنے جذبات کے دھارے میں بہہ کر اس کی تائید کر دیتا ہے۔ نقصان اسے اکیلے نہیں ہوتا، ہم سب کو ہوتا ہے۔ زمینیں اس کی ملکیت نہیں، لیکن اس نے سرکشی اور نافرمانی کرتے ہوئے یہ زمینیں غازی شاہ کو دینے کی کوشش کی۔ اس سے بہت پہلے میں نے اسے کہا کہ اگر غازی شاہ کی تربیت بہت اچھی ہوتی تو وہ کسی انگریز عورت کو لے کر وہاں سے واپس نہ لوٹتا، اور یہ بات اس کے ذہن میں رہتی کہ ماں اور بھائی جو باپ کی طرح سے اس کا سرپرست تھا، جس نے اسے اس کے شاندار مستقبل کے لیے ملک سے باہر بھیجنے کا فیصلہ کیا تھا، یہ بات پسند نہیں کریں گے کہ وہ شادی شدہ ہو کر واپس لوٹے۔ کچھ ریت رواج ہوتے ہیں، ہمارے سب پر فرض ہے کہ خاندان کے آن بان قائم رکھنے کے لیے ان ریت رواج کو نبھائیں۔ جب اس نے ان ریت رواج سے روگردانی کی تو پھر تم نے اسے ایک اچھا انسان کیسے کہہ سکتی ہو؟ پھر بری عورت اس کے ساتھ تھی جس نے اسے اپنے قبضے میں کر کے ماں باپ سے دور کر دیا۔ ایسے شخص کی غربت میں اگر اپنی اولاد کو دے دیا جائے تو نتیجہ کیا ہو سکتا ہے؟ وہ جو سامنے آیا اور میں نے اس بات سے اسے منع کیا، لیکن میں تنہا پڑ گئی۔ مجھے اکیلی یہ بات نہیں مانی گئی، وہاں جذبات سے کھیلا گیا اور اب نتیجے میں وہ وہاں ویرانوں میں کھڑا ہوا ہے۔ ہاں بیگم سائیں، آپ ٹھیک کرتی ہوں، لیکن میں تو قصوروار نہیں۔ آپ میرے کردار کے بارے میں کیا کہتی ہیں؟ زیادہ سے زیادہ دبی زبان سے اس بات کا اظہار کر سکتی تھی کہ سائیں میرا بیٹا میری گود میں رہنے دو۔ نتیجہ آپ بھی جانتے ہیں اور میں بھی جانتی ہوں۔ ہاں یہ تم ٹھیک کہتے ہو، ساس بہو بہت پریشان تھی، دونوں مائیں اپنے بیٹوں کے لیے ہیجانی کیفیت کا شکار تھیں، لیکن مایوسی ان کا مقدر تھی، ایسا ہوتا ہے۔ ایک طرف کیتھرائن اپنے تمام منصوبوں میں کامیابی سے آگے بڑھ رہی تھی تو دوسری طرف یہ لوگ مایوسیوں کے انتہا میں ڈوبی ہوئی تھیں۔ لیکن اب ذرا سا ماحول بدل رہا تھا، حالات کی چادر تھوڑی سی پھٹ گئی تھی اور غازی شاہ کے انداز فکر میں تبدیلی پیدا ہو گئی۔ ادھر قربان اپنے کام میں مصروف تھا، غازی شاہ کو خیر اس نے اس بارے میں کچھ نہیں بتایا اور عقل یہی کہتی تھی کہ غازی شاہ کو کچھ نہ بتایا جائے، لیکن قربان چھوٹے موٹے ایسے واقعات گھڑ لیا کرتا جو کیتھرائن کو مطمئن کر سکے اور بڑی ذہانت کے ساتھ یہ باتیں وہ کیتھرائن تک پہنچا دیا کرتا۔ نتیجے میں اسے اچھی خاصی مہارت حاصل ہو چکی تھی۔ یہ سارے سلسلے چل رہے تھے اور دونوں کے کام جاری تھی کہ ایک دن کیتھرائن نے شمیلہ کو دیکھا جس کی حالت غیر ہو رہی تھی اور وہ بری طرح ابکائیاں لے رہی تھی۔ کیتھرائن چونک پڑی، اس نے شمیلہ کو سہارا دیا اور جب اس کی حالت بہتر ہوئی تو اس نے اس کے حالات پوچھے، پھر اس کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا، وہ شدت خوشی سے دیوانی ہو گئی۔ اس نے شمیلہ کے عیش و آرام کے لیے انتہائی مناسب بندوبست کیے اور اس کے بعد یہ خوشخبری غازی شاہ کو سنانے کے لیے دوڑی، لیکن غازی شاہ اس وقت اپنی آرام گاہ میں موجود نہیں تھا۔ کیتھرائن اپنے کمرے میں آ کر بے چینی سے اس کا انتظار کرنے لگی، پھر اچانک ہی اس پر ایک عجیب سی کیفیت کا حملہ ہوا۔ وہ سوچ میں ڈوب گئی اور ایک دم اس کے خیالات بھٹکنے لگے۔ غازی شاہ سے کسی دور میں اس نے واقعی بے انتہا محبت کی تھی اور بڑی الفت کا اظہار کیا تھا، لیکن اب ایک دم اس میں کچھ تبدیلیاں رونما ہوئی تھی۔ وہ یہی سوچ رہی تھی کہ اسے یہ مقام نہیں مل سکا جو اس نے سوچا اور اس لیے اسے غازی شاہ کے اہل خاندان سے سخت نفرت تھی۔ شرجیلہ نے جو زخم اس کے دل پر لگایا تھا اسے رہی سے ایک اثر پوری ہو گئی اور اب اگر اپنے کسی مفاد کے لیے اسے ان تمام لوگوں کو موتی گھاٹ اتارنا پڑے تب بھی وہ اسے دریغ نہیں کر سکتی۔ بہرحال تھوڑی دیر تک وہ غم کا شکار ہے، اس کے بعد غازی شاہ آ گیا، تب اس نے غازی شاہ کو یہ خوشخبری سنائی اور غازی شاہ بھی خوشی سے اچھل پڑا۔ کیا واقعی کیتھرائن ایسا ہوا ہے؟ ہاں، کیا آپ مجھے بیوقوف سمجھتے ہو؟ بالکل نہیں۔ غازی شاہ بے حد خوش ہوا، ایک دم سے اس کے دل میں وہی تمام چاہتیں جاگ اٹھیں جو ایک شخص کو اپنی پہلی اولاد کے بارے میں سن کر پیدا ہو جاتی ہیں، لیکن وہ فوراً ہی شمیلہ کی جانب نہیں دوڑا تھا کیونکہ اس طرح شمیلہ سے لگاؤ کا اظہار ہوتا اور یہ اظہار کر کے وہ شمیلہ کی زندگی کو خطرے میں نہیں ڈال سکتا تھا۔ چنانچہ اس نے اپنے آپ کو جذباتی ہونے سے روکا اور مسکراتی نگاہوں سے کیتھرائن کو دیکھتے ہوئے کہنے لگا، چلو ٹھیک ہے، تم نے جو کوشش کی اس کا نتیجہ تمہارے سامنے آ گیا۔ کیتھرائن کے چہرے پر ایک عجیب و غریب کیفیت طاری تھی، اس نے بھنکارتی ہوئی آواز میں کہا، ہاں مجھ سے جو حق چھینا گیا تھا مجھے مل جائے گا، میں نے اپنے دشمنوں کو ان کے منصوبوں میں فیل کر دیا، پورا نظریہ کام کر رہا ہے میرا۔ چھوٹے ذہنوں کے یہ لوگ کیتھرائن سے مقابلہ کرنے چلے تھے، کاش یہ مجھے پازیٹیو رہنے دیتے، لیکن انہوں نے اپنی حرکتوں سے مجھے نیگیٹو کر دیا۔ غازی شاہ علی خیر محمد گوٹھ تیری جاگیر ہے، اس لیے میں تیری اس جاگیر کو تو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گی، لیکن تو دیکھنا ان لوگوں کے ساتھ میں کیا سلوک کرتی ہوں جو میرے دشمن ہیں اور جنہوں نے مجھے ہمیشہ نفرت کی نگاہوں سے دیکھا۔ غازی شاہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ کیتھرائن تھوڑی دیر تک سوچتی رہی، پھر بولی، اپنے آدمی سے کہو غازی شاہ لڈوؤں کے ٹوکرے بنوا کر لائیں، زیادہ سے زیادہ مٹھائی تیار کرائیں، ٹھیک ہے، مگر کیا یہ مٹھائی وقت سے پہلے نہیں ہوگی؟ وقت پر تو بہت کچھ ہوگا غازی شاہ، آج سے میرا نیا کام شروع ہوگا۔ تم نے دیکھا سچل کس طرح غائب ہو گیا؟ سچل کو یہاں بھیجا ہی اس لیے گیا تھا اور وہ بھی ڈرامہ کر کے سچل یہاں کے معاملات وہاں تک پہنچائے اور یہ سمجھا جائے کہ اب وہ ہمارا اپنا آدمی ہے۔ لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے، ان لوگوں میں سے کسی نے کیتھرائن کی ذہنی قوتوں کا صحیح اندازہ نہیں لگایا اور بچوں کا کھیل کھیلتے رہے۔ اگر یہ بچوں کا کھیل نہ کھیلتے تو یقین کرو نہ صرف علی خیر محمد گوٹھ بلکہ تمہاری ساری جاگیر سرسبز ہوتی اور ان زمینوں کی تقدیر بدل جاتی۔ لوگ جیسا کہ میں نے سنا ہے سندھ کے علاقے کو بنجر کہتے ہیں، بس ماندہ کہتے ہیں، ہم اپنی ذہنی قوتوں سے اس علاقے کو مالا مال کر دیتے، لیکن بدقسمتی تھی ان لوگوں کی، انہوں نے ہم سے بیر باندھا۔ تو وہی بات ہے، ببول اگاؤ گے تو کانٹوں کا سامنا بھی کرنا پڑے گا۔ اور میں کچھ اور کہہ رہی تھی، چھوٹے سائیں مٹھائی تیار کراؤ، مجھے تھوڑی سی اداکاری کرنی پڑے گی۔ کون جان سکتا ہے کہ ہمارے ان ملازموں میں شرجیلہ بیگم کے کتنے وفادار موجود ہیں، اس لیے سارے کام ہوشیاری سے کرنے پڑیں گے۔
ٹھیک ہے، غازی شاہ نے کہا۔ اس کے بعد اس نے اپنے آدمی سے کہا کہ مٹھائی تیار کرائیں۔ چوتھے دن مٹھائیوں کے بے شمار ٹوکرے منگوا کر غازی شاہ پرانی حویلی چل پڑا اور حویلی میں داخل ہو گیا۔ اس نے شرجیلا بیگم سے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ مٹھائی کی لاتعداد ٹوکروں کے ساتھ وہ شرجیلا بیگم کے پاس پہنچ گیا اور جھک کر اسے سلام کیا۔ بیگم سائیں، آپ کا یہ نافرمان بیٹا آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہے۔ آپ اسے اپنے آپ سے کتنا ہی دور کر دو لیکن خون کے رشتے تو جھٹلائے نہیں جا سکتے۔ میرے دل میں خوشی کا کوئی بھی جذبہ جاگا تو میں سیدھا آپ کی طرف دوڑ پڑا۔ میں اب بھی یہی سمجھتا ہوں کہ میری خوشیوں میں شریک ہونے والا، سچے دل سے شریک ہونے والا آپ کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ بیگم سائیں، اللہ تعالیٰ نے میرے گھر میں خوشخبری اتاری ہے۔ کیتھرائن حاملہ ہے۔ اس بات کا انکشاف ہونے کے بعد میرا فرض تھا کہ سب سے پہلے کہ یہ خوشخبری آپ کو سناؤں۔ شرجیلا بہت زیادہ چالاک اور ہوشیار نہیں تھی۔ یہ الفاظ بم کا دھماکہ ثابت ہوئے۔ اس کے بدن میں تھر تھری دوڑ گئی اور بمشکل تمام اس نے اپنے آپ کو سنبھالا۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے غازی شاہ کو دیکھ رہی جو غازی شاہ کے اندر پھر جنون اتر رہا تھا۔ ماں نے جو کچھ کیا اس کی برعکس خبر سن کر اب حیران تھی کہ اس کا عمل ناکام کیسے ہو گیا۔ اس کے چہرے کا ہر رخش کیتھرائن کے الفاظ کی تصدیق کرتا تھا۔ غازی شاہ کی آنکھوں میں تنزیہ تاثرات پیدا ہو کر اپنے جملوں کو روک نہ سکا۔ ہاں، مائیں محبت کا مرکز ہوتی ہیں بیگم سائیں، لیکن اب پتہ چلا کہ یہ صرف کتابوں کی باتیں ہیں۔ کبھی کبھی مائیں اپنے بچوں کے گھر اس طرح اجاڑتے ہیں کہ کوئی دشمن بھی اس طرح نہیں اجاڑ سکتے، لیکن بیگم سائیں، اللہ کی مرضی میں کسی کا دخل دینا ناممکن ہے۔ اللہ جو کچھ کرنا چاہتا ہے وہی کرتا ہے اور بڑے بڑے منصوبے فیل ہو جاتے ہیں۔ بیگم سائیں، دعا کریں کہ میرا بیٹا پیدا ہو میرے ہاں، آپ کا پوتا ہوگا نا، آپ کی گود میں کھیلے گا۔ چلتا ہوں بیگم سائیں، پوری حویلی میں مٹھائی بانٹ دیجیے۔ یہ مٹھائی زہریلی نہیں ہے، کہہ کر غازی شاہ اپنی جگہ سے اٹھا اور باہر نکل گیا۔ شرجیلا کا وجود اب بھی تھر تھر کانپ رہا تھا۔ غازی شاہ کے الفاظ جو کچھ کہہ رہے تھے وہ ان پر یقین نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن اب اتنی بھی بے وقوف نہیں تھی کہ غازی شاہ کی باتوں کا مطلب نہ سمجھ سکے۔ اس کا مطلب ہے کہ غازی شاہ کو تمام تفصیل معلوم ہو چکی ہے۔ یہ برا ہوا یا اچھا ہوا اس بارے میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن اپنے ہوش و حواس پر قابو پانا اب اس کے لیے ممکن نہیں تھا۔ بہت دیر تک اس طرح خاموش بیٹھی رہی۔ مکرم شاہ اس وقت موجود نہیں تھا۔ افریشم البتہ موجود تھی۔ غازی شاہ کے آنے کی اطلاع اسے مل چکی تھی۔ باہر آئی تو اس کی مٹھائیوں کے یہ ٹوکرے دیکھے۔ حیرانی سے اسے دیکھتے ہوئے شرجیلا کے پاس آ گئی اور حیرت سے بولی، غازی شاہ آئے تھے؟ شرجیلا نے سنی آنکھوں سے اسے دیکھا، پھر ایک دم سنبھل گئی۔ یہ اظہار بے حد خطرناک ہو سکتا تھا کہ غازی شاہ کی بات سے وہ پریشان یا خوفزدہ ہے۔ اس نے ایسے سے کہا، ہاں ہے، خیر یہ ہے یہ مٹھائی کیتھرائن حاملہ ہے، یہ تو خوشی کی بات ہے۔ ہاں، بہت خوشی کی بات ہے، تم ایسا کرو یہ مٹھائی تقسیم کرا دو۔ شرجیلا نے کہا اور واپس مڑ گئی۔ اس وقت اس پر جو کچھ بیت رہی تھی اس کا دل ہی جانتا تھا۔ وہ لوگ موجود نہیں تھے جن سے دل کی بات کہہ سکے۔ سچر اور وہ سب جن میں سکھا سر فہرست تھی۔ سکھا کی گمشدگی اب کسی شک کی محتاج نہیں رہی۔ وہ بیچاری اپنے خاندان کے ساتھ زمین کی گہرائیوں میں کہیں دفن ہوگی، اور اب اس کے علاوہ غازی شاہ کو بھی یہ بات معلوم ہے کہ ماں نے کیتھرائن کے ساتھ ایسا کوئی عمل کیا ہے۔ یہ تمام باتیں اب اسے اپنے دل و دماغ میں گھونٹ کر رکھنی تھی۔ بظاہر ایسا کوئی نہیں تھا جسے وہ اب اس سلسلے میں معلومات حاصل کر سکے۔ مکرم شاہ آ گیا۔ ریشم کارکنوں کے ذریعے مٹھائی تقسیم کرا رہی تھی۔ مکرم شاہ نے حیرت سے منظر دیکھا تو بولا، ارے یہ سب کچھ کیا ہے اور کس خوشی میں مٹھائی بانٹی جا رہی ہے؟ بابا، کیتھرائن امی سے ہے۔ ارے، مکرم شاہ نے کہا اور ایک دم خوش ہو گئی، یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ میرے دل میں ایک بات ہے سائیں، اگر آپ مجھے اجازت دو تو۔ ہاں بولو۔ کیتھرائن کے پاس جا کر اسے مبارکباد دینا چاہتی ہوں، ہماری طرف سے بھی تو خوشی کا اظہار ہونا چاہیے۔ مکرم شاہ کا چہرہ ایک دم مرجھا گیا۔ بیٹا یاد آ گیا تھا، ایسا بولا، ٹھیک ہے میں بھی تمہارے ساتھ چلوں گا۔ ٹھیک ہے، تیار ہو جانا۔ افریشم نے مکرم شاہ کا چہرہ دیکھا، صورتحال کو سمجھی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آہستہ سے بولی، کبھی پتہ نہیں چلے گا ہمارے علی خیر شاہ کا، اگر غازی شاہ بتانے پر تیار ہو جائے تو۔ میرا بھی یہی خیال ہے۔ غازی شاہ نے اسے روپوش کر دیا، اس کے تحفظ کے خیال سے بچہ ہے جو کر بیٹھا ہے وہ تو ٹھیک ہے بابا، مگر ایک بات سوچو، اگر وہ اتنا خطرناک ہو چکا ہے تو آگے کیا کرے گا؟ میں کیتھرائن سے بات کروں گی اس بارے میں، ٹھیک ہے، مگر ایک بات کا خطرہ ہے مجھے۔ ہاں کیا بیگم سائیں ہمیں وہاں جانے کی اجازت دیں گی؟ اگر وہ اجازت نہ دیں تو آپ بیگم سائیں کو سمجھاؤ، بہت ہو گیا، بڑے نقصانات ہو گئے، خاص طور سے ہمیں جو نقصان پہنچا ہے وہ تو کوئی پورا کر ہی نہیں سکتا۔ ہمیں کچھ کرنے دیں، ہو سکتا ہے اس طرح ہمیں ہمارا علی خیر مل جائے۔ مکرم شاہ کو خود یہ بھی احساس تھا کہ افریشم ایک انتہائی صبر کرنے والی عورت ہے۔ آج تک اس نے تعاون کیا، ہر اچھی بری بات پر سر جھکانے کے علاوہ کچھ نہیں کیا۔ بیٹے کی جدائی کا اس پر جو اثر ہوگا وہ بھی مکرم شاہ جانتا تھا، لیکن افریشم نے کبھی سرتابی نہیں کی۔ اس نے آہستہ سے کہا، تم تیاریاں کرو، بیگم سائیں کو میں تیار کر لوں گا۔ مکرم شاہ شرجیلا کے پاس پہنچا اور شرجیلا تنہائی میں صحیح اپنے ذہن میں کچھ راستے متعین کر چکی تھی۔ مکرم شاہ نے کہا، بیگم سائیں غازی شاہ مٹھائی لے کر آیا ہے۔ ہاں، افریشم نے وہ مٹھائی پوری حویلی میں بانٹ دی ہے۔ بیگم سائیں، میں اور افریشم مٹھائی لے کر اسے گھر جانا چاہتے ہیں، خوشی کا اظہار ہمیں بھی تو کرنا چاہیے۔ شرجیلا نے نگاہیں اٹھا کر مکرم شاہ کو دیکھا، دیر تک دیکھتی رہی، پھر بولی، ٹھیک ہے جاؤ مٹھائی لے جاؤ۔ بیگم سائیں، افریشم بھی جا رہی ہے؟ ہاں میں نے سن لیا ہے۔ آپ ناراض تو نہیں ہوں گی؟ بیگم سائیں، نہیں، وہ بھی میری ہی اولاد ہے۔ یہ کہہ کر شرجیلا رونے لگی۔ مکرم شاہ خاموشی سے اس کی صورت دیکھتا رہا، پھر اس نے کہا، ایک بات بولوں بیگم سائیں؟ شرجیلا نے آنکھیں پوچھتے ہوئے اسے دیکھا اور بولی، ہاں کہو، کیا بات ہے؟ بیگم سائیں، آپ بھی ہمارے ساتھ چلے، بہت سے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ شرجیلا کی آنکھوں میں ایک دم جنون پیدا ہوا اور اس نے سرد لہجے میں کہا، نہیں، دنیا میں میرا قیام بہت مختصر ہے اور اس کے بعد پتہ نہیں مجھے کسی سے جواب دہی کرنا ہوگی۔ جب میرا شوہر مجھ سے پوچھے گا کہ کیا تم نے اپنی مامتا سے مجبور ہو کر علی خیر محمد گوٹ کی ساری قربانیاں ضائع کر دی اور ایک انگریز عورت کو قبول کر لیا، تو بابا میرے ساتھ جواب دینے والا کوئی نہیں ہوگا۔
जवाब सिर्फ मुझे देना पड़ेगा और मेरे पास इस बात का कोई जवाब नहीं होगा। समझे जाओ, तुम चले जाओ। अलबत्ता अफरीशम को थोड़ी देर के लिए मेरे पास भेज दो। मुकरम शाह ने गर्दन हिला दिया। अफरीशम बेगम साईं के पास पहुंच गई तो शर्जीला ने उससे कहा, अफरीशम पता नहीं क्यों मुझे शक है कि इस बात में सच्चाई कम और किसी किस्म का फेब ज़्यादा है। किस बात में बेगम साईं? यही कि कैथराइन हामला है। बात वही आ जाती है। अफरीशम की ये अंग्रेज़ खून इस कदर गंदा है कि उससे हर साजिश हर चालाकी की तवक्का की जा सकती है। इसलिए मैं तस्दीक चाहती हूँ। मेरे लिए आप हुक्म करिए बेगम साईं। समझदार हो तुम, नादान नहीं। ज़रा इसके अंदाज से पता लगाना कि वो सचमुच इसी कैफियत में है या ये भी कोई कहानी है। जो हुक्म बेगम साईं। लेकिन ये बेचारी मासूम औरतें थी। कैथराइन दर हकीकत एक अजीम शातरा थी। ये बात उसने गाजी शाह से भी कह दी थी। पूछा था उसने गाजी शाह से कि क्या कैफियत हुई वहाँ हवेली में रहने वालों की। तो गाजी शाह ने नहायत नफरत भरे अंदाज में कहा, वो लोग गंग हो गए, परेशान हो गए, सकते में रह गए, क्योंकि वो जो कुछ कर चुके हैं उसके बाद इस चीज़ की उम्मीद नहीं होगी। साईं एक बात बताओ, क्या साईं मुकरम शाह भी साजिश में शरीक है? ये बात तो तुम्हारे इल्म में आ चुकी है कि मुकरम शाह इसमें शरीक नहीं थे, बल्कि ये काम सिर्फ बेगम साईं का था। हाँ, मेरा भी यही ख्याल है। अच्छा ही है, वरना मुकरम शाह के लिए भी मेरे दिल में नफरत होती और कुछ ना होता, मैं जानता हूँ। खैर ठीक है, हमने जो कुछ किया वो भी कम नहीं, और अभी जो कुछ करना है उससे आगे भी और बात होगी। कैथराइन ने कहा। उसके बाद मुकरम शाह और अफरीशम के आने की इत्तला में जो वो दोनों उनके इस्तकबाल के लिए तैयार हो गए। मुकरम शाह अपने साथ बहुत कुछ लाया था। बेशुमार तोहफे तहाइफ उसने उन दोनों को दिए और गादी शाह को मुबारकबाद देते हुए अपनी खुशी का इजहार किया। गादी शाह के अंदर एक फिर तूफान उठा, लेकिन कैथराइन की निगाहें उसे समझा रही थी कि होशो हवास से काम लो, अभी तो मंजिल बहुत दूर है। चनाचे गादी शाह ने भी अपने आप को संभाली और भाई का शुक्रिया अदा किया। अफरीशम और मुकरम शाह रात का खाना यही खाया था और उस दौरान कैथराइन ने जो अदाकारी की, इस पर गादी शाह भी मुस्कुराए बगैर नहीं रह सके। दो दफ़ा बैठे बैठे कैथराइन की तबीयत बिगड़ी और अफरीशम ने उसे अपने तजुर्बे के मुताबिक हिदायत दी कि अब इन हालात में से क्या करना है। कैथराइन ने शर्मा कर अफरीशम का शुक्रिया अदा किया और हिदायतों की पोटली बांध ली। वैसे ये हिदायत उसके लिए कारामद भी थी, क्योंकि उसे ये सब कुछ शमीला के लिए करना था। शमीला की ज़िंदगी या मौत से उसे कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन एक खूबसूरत बच्चे के लिए वो अपने आप को तैयार कर रही थी। बहुत देर तक वो लोग यहाँ रहे और उसके बाद मुकरम शाह ने गाजी शाह से कहा, गाजी शाह मैं कुछ कहना चाहता हूँ तुमसे। जी बड़े साईं, हुक्म कीजिए। हुक्म नहीं कि इल्तिजा है मेरी। असल में तुम मुझसे बेपनाह मोहब्बत करते थे और वो तुमसे। मुकरम शाह की आवाज़ भर आ गई। अली है की बात कर रहे हो साईं? हाँ, इसमें कोई शक नहीं कि वो मुझसे बहुत मोहब्बत करता था और मैं उससे। और ये मोहब्बत ही थी कि बस्ती के लोग जो मेरी बेइज्जती करना चाहते थे, वो इस बेइज्जती को बर्दाश्त नहीं कर सका और उसने पिस्तौल चला दिया। हाँ गाजी शाह, लेकिन उसके बाद वो मंजर आम पर नहीं आया। बच्चा ही है, इतना चालाक नहीं कि आसानी से अपने आप को छुपा सके। मैं जानता हूँ कि तुमने उसकी मदद की और तुम्हें मालूम है कि वो कहाँ है। नहीं साईं, बिल्कुल नहीं। गलतफहमी को अपने दिल से निकाल दो कि वो कोई बेवकूफ़ बच्चा है। उसकी अकल की यही दलील काफ़ी है कि पुलिस के बड़े बड़े अफसर उसका सुराग नहीं लगा सके। एक छोटे से बच्चे ने अपने छुपने के लिए ऐसी जगह मुंतखब कर ली जहाँ पुलिस भी उसे तलाश नहीं कर सकी, इसलिए उसे बेवकूफ़ समझना छोड़ दीजिए साईं। ऐसी कोई बात नहीं। मैं ये बात नहीं मानता। आप ना मानो साईं, से क्या फ़र्क पड़ता है? तुमसे जो दरखास्त मैं करना चाहता था वो मैं नहीं कर सकता तुमसे। माफ़ी चाहता हूँ बड़े साईं, आप हुक्म करो। सिर्फ मुझे इतना बता दो वो कहाँ पर है। तुमने अगर उसे पुलिस से बचा कर छुपाने के लिए रखा है तो मुझे सिर्फ उससे मिला दो। एक लम्हे के लिए गादी शाह का दिल डोल गया। मुकरम शाह ने जिस आर्जी से दरखास्त की थी उसे सुनकर गादी शाह का दिल चाहा कि फ़ौरन ही से मुकरम शाह से मिला दे, लेकिन गादी शाह ने अपने आप को जिस तरह संभाला ये कोई मामूली बात नहीं थी। बहरहाल अली हैर कातिल बन चुका था और एक मंसूबे के तहत गादी शाह और कैथराइन ने उसे खतरनाक डाकू के हवाले किया कि वो उसे तरबियत दे। ये भी कैथराइन का एक मंसूबा था और गादी शाह को बहुत सी बातों से शदीद दिली सदमा पहुंचा, इसलिए वो भी पत्थर का बनकर रह गया। उसने इस बात को तस्लीम नहीं किया कि उसे अली हैर शाह के बारे में तफसील मालूम है। मुकरम शाह मायूस वहाँ से वापस लौटा। उधर शर्जीला बेचैनी से अपनी बहू की वापसी का इंतज़ार कर रही थी। कैथराइन ने जिस तरह अदाकारी की थी उसने अफरीशम को यकीन दिलाया कि कैथराइन के बारे में जो कुछ सुना है बिल्कुल सच है। उधर मुकरम शाह के दिल में एक बार फिर मायूसी के अंधेरे छा गए। उसने ये सोचा कि शायद गादी शाह उसे अली हैर शाह के बारे में बता देगा, लेकिन गादी शाह ने बिल्कुल ही लाताल्लुकी का इजहार किया। शर्जीला ने फ़ौरन अपनी बहू को बुला भेजा और अफरीशम ने उसे बताया, बिल्कुल ठीक है बेगम साहिब, वो उम्मीद से और एक बार फिर किसी पोते या पोती की दादी बन जाएंगी। शर्जीला की आंखों में एक लम्हे के लिए जुनून के आसार नमूदार हुए, फिर वो खामोश हो गई। उसी दिल में जो कुछ था ज़ाहिर है वो अफरीशम से नहीं कह सकती थी। अलबत्ता उसने यही सोचा कि अगर ज़िंदगी रही तो हार नहीं मानूंगी, चाहे अली हैर गोश में उनकी दौलत जायदाद और ज़मीनों का वारिस कोई भी हो, लेकिन वो कम अज़ कम कैथराइन का बेटा नहीं होगा। इस बात पर जब भी गौर करती बड़ी बेबसी के एहसास का शिकार हो जाती कि आखिर कैथराइन इस मुश्किल से कैसे निकल गई और उसे माँ बनने का हक कैसे हासिल कर लिया। बहरहाल इंसानों के मसाल इसी तरह के होते हैं और इसी तरह से कहानियाँ बनती हैं। दूसरी कहानी अली हैर शाह थी। वो खुदवाना के अड्डे पर पहुंच गए। कुर्बान की खुदवाना से बड़ी दोस्ती थी, एक तरह से वो बचपन के दोस्त थे। बस रास्ते बदले हुए थे। खुदवाना डाका जनी करता और उसने बड़े पुरपेच और मुश्किल रास्तों पर अपने अड्डे बना रखे थे।
इस पुरयकीन हुकूमत ने 25 लाख रुपए का इनाम मुकर्रर किया, लेकिन ये इनाम भी खुदवानों की मकबूलियत में इजाफे का बायस था। बल्कि मुमकिन है खुदवाना ने खुद ही इस बात की शोहरत करवाई हो। ताकतवर से सभी ताउन करते हैं, वजह कुछ भी हो, लेकिन ताकत का अपना एक मुकाम है। खुदवाना के ऊपर पुलिस के मामला चलते रहते थे। कभी पहाड़ों में गोलियां चलती और कभी रक्सो सरूर की महफिलें जमती, जिनमें वो भी शरीक होते जो खुदवाना की तलाश में उन इलाकों में आए हुए थे। कुर्बान ने अली हैर शाह को खुदवाना के साथ शामिल करके खुदवानों से बेपनाह पसंद करता था। अपनी वैशी फितरत की बुनियाद पर वो शेर की तरह निडर और हाथी की तरह ताकतवर था। देखने वालों की निगाहें उसी कदर कामत और उसी खूबसूरती पर जमकर रह जाती और उसी बड़ी बड़ी रोशन आंखों में कहर गज़ब की बिजलियाँ कूदती थी। बज़ाहिर वो पुरसकून नज़र आता, लेकिन उसके वजूद में जो आतिश फिशां दहकता रहता था, उसका इजहार कभी कभी इसकी सूरत से हो जाता था। दर हकीकत वो शैतान बनता जा रहा था। खुदवाना के अड्डे पर उसकी दोस्ती दो अफराद से, एक वज़ीर था और दूसरा जमालो। फजीर बख्श और जमालो भी कम उम्र नौजवान थे और अली हैर शाह की तरह वक्त से पहले जवान हो जाने वाले। वो अली हैर शाह की तरह तरोमंद और वहशी थे और उनकी दोस्ती की यही वजह थी। अक्सर उन्हें साथ ही देखा जाता। अली हैर को पूरी तरह पढ़ा दिया गया और उसे बता दिया गया कि खुद उसका बाप उसे बेपनाह नफरत करता है। खासतौर से उसके कत्ल के बाद जो उसने खुलेआम किया था, अब उसे बाप की मोहब्बत हासिल नहीं रही थी। यह बात भी उसे बता दी गई थी कि आने वाले वक्त में वो अली हैर मोहम्मद गोट का मालिक होगा और कुर्ब जवाद की सारी ज़मीनें उसी की होंगी। बहरहाल उसे इस किस्म की तरबियत दी जा रही थी। काफ़ी दिन के बाद एक दिन कुर्बान खुदवाना से मिलने के लिए आया और उससे बातें करने लगा। हाँ, खुदवाना वो लड़का कैसा है, उसके बारे में मुझे बहुत सारी तफसीलात मालूम हो चुकी है। उसमें कोई शक नहीं कि गाजी शाह ने अपने बड़े भाई की बेटी को आतिश बना दिया। वो शेर की तरह बहादुर और आज़ाद है। 2-3 चीज़ें उसे सिखाने खुदवाना। यार, मैं डाकू हूँ, मैं से जो कुछ सिखाऊंगा वो डाका जनी से मुतालिक ही होगा। अगर तुम्हें उसके लिए कोई उस्ताद चाहिए तो फिर मैं इस सिलसिले में बेकार आदमी हूँ। तुम समझे नहीं। उसे ये बात यकीनी तौर पर याद दिलाए रखो कि उसका बाप उसका दुश्मन है, लेकिन ये भी याद दिलाते रहो कि वो सिर्फ मुकर्रम शाह का बेटा है और हर जगह से मुकर्रम शाह के नाम ही से रोशनास होना है। दूसरी बात ये कि उसकी ज़िंदगी की लताफ़तों से उसे इस कदर मुतासर करा दो कि फिर कभी इसकी सही तरबियत ना हो सके। समझ रहे हो ना तुम? और बाकी तो सारी बातें हो ही जाएंगी। मेरा मतलब है कि वो डाके डालेगा अपने नाम पर, मुकर्रम शाह के नाम पर, और मेरा क्या होगा? तुम उसके उस्ताद होगे। कुर्बान ने कहा और खुदवाना हंसने लगा। अच्छी उस्तादी है, मुझे तो कोई फ़ायदा ही नहीं। तुम्हें तुम्हारा जानशीन मिल रहा है, इससे बड़ी बात और कौन सी हो सकती है? मगर ये किस्सा क्या है? मुकर्रम शाह का बेटा डाकू क्यों बन रहा है? उनके पास तो इतनी दौलत है कि अगर वो चाहें तो 10 बस्तियाँ आबाद कर सकते हैं। बस बाबा, उन बड़े लोगों के खेल ऐसे ही होते हैं। ये क्या करते हैं और क्यों करते हैं, उसके बारे में मालूम करने के फेर में पड़ना आपके लिए मुसीबत बुलाना है। तो क्यों बाहर घूमता फिरता है? कुर्बान मेरे बचपन का दोस्त है। तो मेरे ग्रोह में तुझे अपने नायब का मुकाम हासिल हो सकता है। जब दिल चाहे मेरे पास आ जा। कुर्बान हंसने लगा। फिर उसने कहा, साईं बाबा, एक बात तेरे को बोलूँ, हर काम का अपना मज़ा है। तो डाका जनी करके लुत्फ़ लेता है, दोनों तो आनी जानी है, और मैं उन वडेरों के साथ ज़िंदगी के ऐश उठा रहा हूँ। दोनों हंसने लगे। फिर कुर्बान ने कहा, तो मेरी बात समझ गए हो ना? वो अभी ज़िंदगी का आगाज़ कर रहा है। औरत की गुर्बत में समझता हूँ जवानी का सबसे हसीन तोहफ़ा होती है, तो उससे रोशनास करा दे, लेकिन इस तरह तुम नहीं कि वो किसी औरत के जाल में गिरफ्तार होकर रह जाए। उसी के बाद सिखा के खिलौने सिर्फ खेलने के लिए होते हैं और उसके बाद उन्हें फेंक देना और तोड़ देना ही ज़रूरी होता है। किसी एक खिलौने से ज़्यादा अरसे तक नहीं खेला जा सकता। खुदवाना हंसने लगा। फिर उसने कहा, और ये बातें तो मुझे समझा रहा है, बेवकूफ़। दोनों दोस्त हंसते रहे। फिर कुर्बान ने कहा, है कहाँ, मिलूँ उससे? हाँ, क्यों नहीं। फिर कुर्बान अली हैर शाह के पास पहुंच गया। खूब साईं अली हैर, आप तो मुझसे भी बड़े हो गए हो। अली हैर शाह हंसने लगा। फिर उसने कहा, नहीं, तुमसे छोटा हूँ मैं। कुर्बान चाचा, क्या समझे? कहो, कैसे हैं सब लोग? चची साईं कैसी हैं? सब लोग ठीक हैं? तुम खुश तो हो यहाँ? हाँ, बिल्कुल ठीक। और उधर मेरी माँ का क्या हाल है? सब लोग ठीक है बाबा साईं। इस दौर में कौन किसी के लिए परेशान होता है? अलबत्ता मुकर्रम साईं तुम्हारी तलाश में ज़मीनें नाप रहे हैं। ताजुब की बात है, वो मेरा बाप है कुर्बान चाचा। मगर किस किस्म का बाप? बाप तो बेटों की ऐब छुपाकर उन पर मेहरबानियाँ करते हैं, लेकिन मैंने जब भी कभी उनके बारे में सोचा, मुझे यूँ लगा जैसे वो मेरा बाप ही ना हो। इस वक्त बस्ती के तमाम लोग और वो भी जिनके ख़ानदान का आदमी तुमने कत्ल किया, तुम्हें भूल चुके हैं, लेकिन साईं मुकर्रम शाह चप्पे चप्पे पर तुम्हें तलाश कर रहे हैं। तुम्हें किसी और से नहीं, साईं मुकर्रम शाह से बचने की कोशिश करनी, क्योंकि अगर तुम उनके हाथ लगे तो तुम्हें कत्ल कर देंगे। नहीं, वो मुझे कत्ल नहीं कर सकेंगे साईं बाबा, वो मुझे कत्ल नहीं कर सकते। अलबत्ता मैं ये नहीं चाहता कि उन्हें मेरे हाथों कोई नुकसान पहुँचे, इसलिए मेरा उनसे दूर रहना ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद कुर्बान पूरी तरह मुतमईन होकर वहाँ से वापस आ गया। कैथराइन कुर्बान को अलग से रकमात की अदायगी कर रही थी। कुर्बान सिर्फ इस बात का ख्याल रखता कि गाजी शाह को ऐसी किसी बात से नुकसान ना पहुँचे। वैसे चालाक आदमी था। ये तय कर लिया था कि उसने दिल में कि बज़ाहिर कैथराइन का ज़बरदस्त नमकख्वार बना रहेगा, लेकिन गाजी शाह से बिगाड़ किसी तौर मुनासिब नहीं होगा। उधर ये सारा सिलसिला चल रहा था। इधर खुदवाना भी अपने दोस्त की बात का पूरा ख्याल रख रहा था। चनाचे शहर से एक लड़की को बुलवाया गया। तरीक़ाकार ज़रा मुख्तलिफ रखा गया। उस लड़की का नाम नादरा था और ये इस बाजार से ताल्लुक़ रखती थी। चनाचे खुदवाना ने उसकी माँ से गुफ्तगू की और उसे एक भारी रकम देकर कहा, एक नौजवान लड़के को सही रास्ते पर लाना है। समझ रही हो ना तुम? सही रास्ता कौन सा होता है? बूढ़ी औरत मुस्कुराकर गर्दन हिलाने लगी और फिर बोली, क्यों ना समझूंगी, ज़िंदगी भर न जाने कितने लोगों को सही रास्ते पर ला चुकी हूँ।
ہاں، لڑکی کو سمجھا دینا ہم اسے اس انداز میں لے جائیں گے جیسے اغوا کر کے لائیں اور اس کے بعد اسے نوجوان کے سپرد کر دیا جائے گا. تمہیں اتنے عرصے تک بھاری رقم ملتی رہے گی جب تک وہ ہمارے پاس رہے گی. بس یہی بات میں کہنا چاہتی تھی. واپس تو کر دیں گے نا آپ مجھے؟ تمہاری کوئی چیز کبھی رکھی ہے میں نے؟ قربان جاؤں بالکل نہیں. نادرہ بے پناہ حسین تھی. اسے جس انداز میں وہاں لایا گیا وہ بھی دیکھنے کے قابل تھا. لیکن خودوانوں کو اس وقت مایوسی ہوئی جب نادرہ کو علی حیدر شاہ کے سپرد کیا گیا. کیا کرنا ہے بابا سائیں اس کا گردن کاٹ دوں؟ اتنی خوبصورت گردن کاٹ سکتے ہو؟ جواب میں علی حیدر شاہ نے خنجر نکال لیا تھا. خودوانہ ہنسنے لگا پھر بولا نہیں، یہ حسین اور نازک پھول خون بہانے کے لیے نہیں ہوتے. ان کی سرخی تو ہونٹوں میں سمیٹ لی جاتی ہے، سینے میں اتاری جاتی ہے. نادرہ جو کہ پہلے سے تربیت یافتہ تھی اور اسی مقصد کے لیے یہاں لائی گئی تھی. چنانچہ علی حیدر کو ایک اور منزل تک پہنچایا گیا. شراب پینا اور دوسری لغوت میں حصہ لیتا تو اس کی زندگی کا حصہ بن ہی گیا تھا. لیکن پہلی بار نادرہ نے اسے عورت سے آشنا کیا اور علی حیدر شاہ اس ولادت میں بھی ملوث ہو گیا. ہادی شاہ بے شک اپنے بھائی کی بے توجہی سے دل برداشتہ تھا، لیکن کیتھرائن جیسی خوفناک عورت اگر اس پر قبضہ جمائے نہ بیٹھی ہوتی تو صورتحال میں کچھ تبدیلی واقع ہو جاتی. بہرحال یہ ساری باتیں چل رہی تھیں. پھر ایک دن خودوانہ نے اسے غیرت دلائی. یہ خزانے جو تم ان غاروں میں دیکھ رہے ہو صرف میرے نام سے منسوب ہے. ساری کوششیں میں کرتا ہوں اس لیے کہ میں سردار ہوں. ان لوگوں کا ان کا حصہ دے دیتا ہوں جو میرے ساتھ ان خزانوں کے حصول کے لیے نکلتے ہیں. لیکن مجھے تعجب ہے کہ خیر محمد گوٹھ کا یہ شعر ابھی تک گرایا نہیں. جاؤ باہر کی دنیا دیکھو، آس پاس بہت سے گوٹھ پھیلے ہیں. ان گوٹھوں میں خزانوں کے انبار ہیں. کیا سمجھے؟ پھر قافلے میں گزرتے رہتے ہیں. ہمیں دولت نہیں چاہیے. تمہارے لیے یہاں سب کچھ ہے، لیکن یہ کوئی اچھی بات نہیں کہ تم خاموش بیٹھے رہو. خودوانہ کا مقصد پورا ہو گیا. علی حیدر شاہ نے مسکراتے ہوئے کہا بابا سائیں آپ مجھے یہ بتاؤ، آپ کی اجازت کے بغیر میں نے ابھی تک کچھ کیا ہے؟ نہیں. میں یہ نہیں چاہتا کہ تم لڑکیوں کی طرح یہاں بیٹھے رہو اور تمہیں کائی لگ جائے. مردوں کو اپنے نام کی شناخت کرانی چاہیے. تھوڑے فاصلے پر گلجام گوٹھ ہے اور گلجام والے سمجھتے ہیں کہ وہاں بہادروں کی کمی نہیں. گلجام گوٹھ کا نام ایک ہی خاندان پر رکھا گیا اور اس خاندان میں پیدا ہونے والا ہر لڑکا گلجام ہوتا ہے. وہ لوگ اس میں کوئی شک نہیں کہ بڑے لمبے چوڑے ہیں یعنی بہادر ہیں، لیکن پھر بھی انہیں یہ علم ہونا چاہیے کہ کسی بھی وقت ان کا راستہ کاٹا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے میں گروہ کے کچھ آدمیوں کو لے کر ادھر جاؤں گا اور ادھر وار کروں گا. نہیں، تم صرف اکیلے جاؤ یا زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کو لے جاؤ. میں یہ نہیں کہتا کہ وہاں تم لوٹ مار کرو، لیکن تمہیں ان لوگوں کے پیٹ میں جا کر وہاں سے واپس نکل آنا ہے، لیکن اپنا احساس دلا کر. علی حیدر شاہ پرجوش ہو گیا. اس کے بعد اس نے تمام تیاریاں کی. پھر 3 گھوڑے گھاٹیوں سے گزرتے ہوئے گلجام کی جانب چل پڑے اور یہ لوگ پوری طرح مسلح تھے. انہوں نے خاص لباس پہنے ہوئے تھے اور اس میں کوئی شک نہیں کہ تینوں 9 عمر تھے. شاندار تھے. انہیں دیکھ کر کوئی بھی ان سے متاثر ہو سکتا تھا. ایک طویل درے کا سفر طے کرتے ہوئے انہیں پورا دن لگ گیا. شام ہوئی تو چٹانوں کے سائے طویل ہونے لگے. جس وقت یہ لوگ وڈیرے سے چلے تھے تو آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے اور امکان تھا کہ کسی وقت بھی بارش شروع ہو سکتی، لیکن نوحیز جوانیاں موسم سے بے پرواہ تھیں. بھلا موسم کیا بگاڑ سکتے ہیں. بہرحال تیزی سے فاصلے طے کرتے ہوئے وہ آگے بڑھتے رہے. گلجام واقعی خطرناک قبیلہ تھا اور آبادی کے لحاظ سے بھی اچھا خاصا تھا. موجودہ گلجام ایک تعلیم یافتہ آدمی تھا اور اس نے بھی حادی شاہ کی طرح باہر کے ملک سے تعلیم حاصل کی تھی. جب وہ وطن واپس لوٹا اور اپنے علاقے کا سردار بنا تو اس نے یہاں کے سماجی ڈھانچے میں کافی تبدیلیاں پیدا کی اور ان رسومات کو ختم کیا جو جہالت کی پیداوار تھی. لیکن ان کے ساتھ ساتھ ہی اس نے اپنے علاقے میں کچھ اور تبدیلیاں بھی کی. نتیجے میں چھوٹے چھوٹے قہوہ خانے وجود میں آئے جن میں زندگی کی دلچسپیاں فراہم کر دی گئیں اور اس طرح یہاں کی زندگی میں کچھ خوشگوار تبدیلیاں آ گئیں. یہاں داخل ہونے کے بعد تینوں دوستوں نے ہر طرف کی نگرانی شروع کر دی. پھر وہ سب ایک چھوٹے سے قہوہ خانے میں داخل ہو گئے جو بظاہر چھوٹا نظر آتا تھا لیکن اندر سے کافی وسیع اور کشادہ تھا. بے فکر لوگ یہاں کافی تعداد میں بیٹھے تھے اور خوشگپیاں کر رہے تھے. وہ تینوں بھی ایک میز سے گرد بیٹھے اور قہوہ پینے لگے. پھر انہوں نے محسوس کیا کہ وہاں کے لوگوں کی توجہ ان کی جانب ہو گئی ہے اور پھر ان میں سے ایک آدمی اپنی جگہ سے اٹھا. خاصا دراز قامت تھا اور اچھی خاصی صورتحال خطرناک صورت تھی. ان کے قریب آ کر وہ ایک کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا. بابا سائیں آپ علاقے میں آئے ہو، ہمارے بارے میں اپنے بارے میں معلومات فراہم کرو اور ہمارا سائیں وڈیرا گلجام ادھر آنے والے ہر اجنبی کے بارے میں معلومات حاصل کرتا ہے، مگر ہم اپنے بارے میں کسی کو کچھ نہیں بتانا چاہتے. علی حیدر شاہ نے مدھم لہجے میں کہا سائیں ہم آپ سے یہ بات نہ پوچھتے، لیکن ایک بار علی حیدر محمد گوٹھ میں ہم کسی کام سے گئے تھے. وہاں ہم نے آپ کو دیکھا تھا. زیادہ پرانی بات نہیں. دیکھا تھا؟ پہچان لیا؟ جانتے ہو میرے بارے میں کچھ؟ ہاں سائیں آپ یقیناً سائیں مکرم شاہ کے بیٹے ہو. تو پھر سائیں آپ کو ایک بات نہیں معلوم، بہت پرانی بات ہے. سائیں مکرم شاہ کی ایک مقدمے کا فیصلہ ہمارے خلاف کیا تھا اور اس وقت سے گلجام گوٹھ میں سائیں مکرم شاہ کو اچھی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا. اس لیے آپ یہاں سے چلے جاؤ. اور خاص بات یہ ہے کہ اس مقدمے کے فیصلے سے جس آدمی کو نقصان پہنچا تھا وہ سائیں کلیم شاہ تھا اور یہ قہوہ خانہ کلیم شاہ کا ہے. یہ شخص بیوقوفی کی باتیں نہیں کر رہا اور یہ اس قابل نہیں کہ اس کا منہ توڑ دیا جائے. علی حیدر شاہ نے اپنے دوست جمالوں کی طرف دیکھ کر کہا اور وہ تینوں اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئے. وہ کھڑے ہوئے تو پیچھے سے اور بھی چند افراد آ گئے اور ان میں سے ایک نے علی حیدر شاہ کی کلائی پر ہاتھ ڈالنا چاہا، لیکن علی حیدر شاہ اس کے لیے تیار تھا. وہ بھڑک اٹھا اور اسے ہونہار نگاہوں سے خود پر حملہ کرنے والے کو دیکھا اور دوسرے لمحے اس کا ہاتھ ہاتھ اس کے منہ پر پڑا. چوٹ کھانے والا اچھلا اور پھر ایک جھٹکے سے پیچھے جا گرا. وہاں موجود لوگوں کے حلق سے حیرت آمیز آواز نکل گئی.
जिस शख्स के मुंह पर हाथ पड़ा वो अच्छा खासा लंबा चौड़ा आदमी था और किसी को इस बात की तवक्का नहीं थी। वैसे भी वहाँ का एक मोअज़्ज़ज़ आदमी था। लोग अपनी अपनी मेज़ों से उठ खड़े हुए और उसके साथ ही उस शख्स के दूसरे साथियों ने उन पर हमला कर दिया, लेकिन अली हैर शाह ज़रा मुख्तलिफ किस्म का आदमी था। उसने एक फुर्ती से कदम पीछे हटाया और अपना रिवाल्वर निकाली। फिर सामने शख्स के माथे के ऐन दरमियान सुर्ख रंग का एक सुराख नजर आया और वो दोनों हाथ फैलाकर औंधे मुंह ज़मीन पर आ रहा। कहवाखाने के अंदरूनी हिस्से से कलीम शाह बाहर निकला। उसने जो हाल के मंजर पर निगाह डाली तो उसकी आंखें बेयकीनी से फैल गई। इस दौरान वज़ीर बख्श और जमालों ने भी अपने अपने रिवाल्वर निकाल लिए और उन्होंने कई हवाई फायर किए तो कलीम शाह दौड़ता उनके पास आ गया। ठहरो ठहरो, सुनो, सब्र करो, क्या बदतमीजी शुरू कर दी है तुमने? कौन हो तुम लोग? मुझे नहीं जानते? अभी कलीम शाह ने इतना ही कहा था कि अली हैर शाह के रिवाल्वर से एक और फायर हुआ। कलीम शाह के सीने में सुराख हो गया। अली हैर शाह फुर्ती से पीछे हटा और मजीद 2 गोलियों से कलीम शाह के सीने में उतार दी। अब हर तरफ भगदड़ मच गई और लोग इधर उधर मुंह उठाए भाग रहे थे। कलीम शाह ज़मीन पर तड़प रहा था। अली हैर शाह ने कहा, आओ, इन लोगों को हमारे बारे में मालूम हो गया। मैं समझता हूँ कि हमारा ये तारुफ बहुत मुनासिब है। आओ वापस चलते हैं। अब बाहर आकर उन्होंने अपने घोड़े संभाले और फुर्ती से गुलजाम गोट की सरहद की जानिब चल पड़े। उधर कलीम शाह ने तड़प तड़प कर दम तोड़ दिया। वो गुलजाम गोट के एक मोअज़्ज़ज़ शख्स की हैसियत से जाना जाता था। उसका बाप नईम शाह खासी बड़ी ज़मीनों का मालिक था और गुलजाम के बाद उसकी ज़मीनें यहाँ सबसे ज़्यादा तस्वर की जाती थी। गुलजाम से उसका गहरा ताल्लुक था। बाहर भगदड़ मची हुई थी और लोग एक दूसरे को उन लोगों के बारे में बता रहे थे। बहरहाल कलीम शाह के बाप नईम शाह को बहुत देर के बाद ये बात मालूम हुई कि उसका बेटा मारा गया और उसे मारने वाला अली हैर मोहम्मद गोट का एक नौजवान है। बुरी तरह खौफ व हरास फैला हुआ कलीम शाह की लाश ज़मीन पर पड़ी हुई मिली। कहवाखाने से तकरीबन तमाम ही लोग भाग चुके थे। सिर्फ चंद अफराद और मुलाजमीन रह गए थे। कलीम शाह की बात कोई मामूली बात नहीं थी। लोग जानते थे कि नईम शाह बहुत खतरनाक आदमी है। वैसे भी कलीम शाह उसका इकलौता बेटा था। हालांकि नईम शाह की उम्र काफ़ी हो गई, लेकिन अब भी वो दलेर आदमी था और बेशुमार अफराद उसकी गुलामी में ज़िंदगी गुजार रहे थे। नईम शाह को जब ये बात मालूम हुई तो वो हैरानी से खड़े का खड़ा रह गया। उसने इतला देने वालों से कहा, तुम में से कोई इस काबिल नहीं था कि उन लोगों को पकड़ सकता? 3 आदमी थे, तुम लोग इतने सारे निकल गए हैं। वो निकल गए। नईम शाह की मुठ्ठियाँ भींच रही थी, बदन पर हल्की हल्की लर्जिश तारी थी। उसने भंगाते हुए कहा, मेरा बेटा, मेरा बेटा। क्या तुम्हें इस बात का इल्म है कि मेरे बेटे को कत्ल करने वाली ज़मीन पर ज़िंदगी नहीं गुजार सकते? कौन है वो? आखिर वो कौन है? एक भूचाल था कि जिसने गुलजाम गोट को हिला डाला। नईम शाह दौड़ता हुआ कहवाखाने पहुंचा। उसने अपने बेटे की लाश देखी। नहीं छोड़ूंगा मैं उन लोगों को, नहीं छोड़ूंगा। उनके बारे में मुझे बताओ, वो कौन थे? सुना यह गया है कि वली हैर मोहम्मद गोट मुकरम शाह का बेटा था। मुकरम शाह, ठीक, मुकरम शाह और उसका बेटा, इंतकाम लिया जाएगा, इसका बदला लिया जाएगा, शिद्दत से बदला लिया जाएगा। ये सारी बातें होती रहीं। ये बात काफ़ी थी कि नईम शाह को मुकरम शाह के बारे में मालूमात मिल चुकी थी। सूरत हाल ज़रा मुख्तलिफ नौयत एहतियात कर चुकी थी और अपने इकलौते बेटे की तदफीन के बाद नईम शाह ने अपने मशीरों को बुला लिया और उनसे कहा, मैं सिर्फ ये मालूम करना चाहता हूँ कि इस मामले को पुलिस के सपुर्द किया जाए या फिर इस झगड़े का फैसला खुद कर लिया जाए। साईं, पुलिस को आप इतला दोगे, अफसरान बाला आएंगे और इस तरह तरह की हरकतें करेंगे। हम कलीम शाह का बदला खुद लेंगे। एक मशीर ने समझाया, साईं, बात खुद मुकरम शाह की नहीं है। जो कुछ किया है उसके बेटे ने किया। अगर हम सिर्फ उसके बेटे तक बात रखें तो ज़्यादा मुनासिब होगा और उसके लिए हमें कानून का सहारा लेना चाहिए। कानून मेरे बेटे को वापस नहीं करेगा और अगर हमने अपने तौर पर कोई कोशिश की भी तो कलीम शाह वापस नहीं आएगा। साईं, आप मेरी बात मानो, कम अज़ कम पुलिस को इस बारे में इतला दे दो। जाओ, पुलिस ऑफिसर को इधर बुला कर ले आओ। जो ऑफिसर जहाँ पहुंचा ये वही था जो पहले कत्ल के सिलसिले में अली हैर शाह को तलाश कर रहा था। वो गुलजाम गोट पहुंच गया और गम में डूबे हुए वडीरी नईम शाह ने उससे मुलाकात की। साईं, आप उन इलाकों में कुछ नहीं कर रहे हो, अंधेर मचा हुआ, लोगों की जानो माल खतरे में है, इज्जत खतरे में है, आपने जुर्म करने वालों को आज़ाद छोड़ दिया। साईं, पुलिस आपकी खादम है, आपकी खिदमत के लिए सरगर्म अमल रहते हैं। क्या बात है, आप नाराज़ हो, हमें बताइए। कोई तकलीफ़ पहुंची आपको? क्या खबरें हैं तुम्हारी? क्या इतला रखते हो तुम इन इलाकों के बारे में? चौकियाँ बना रखी हैं तुमने, लोगों से पैसा लेकर खाते हो, फिर करते फिरते कुछ नहीं। मेरा बेटा कत्ल कर दिया गया है, इकलौता बेटा। मेरा सीना इंतकाम से आग से सुलग रहा है। इससे पहले कि मैं अली हैर मोहम्मद गोट की ईंट से ईंट बजा दूँ, मैंने अपनी मशीनों के मशवरे से कानून को इतला देना मुनासिब समझा है। साईं, एक बात मैं आपको बता दूं, बोल दूं, 15 दिन के अंदर अंदर मुझे मुकरम शाह का बेटा अली हैर मोहम्मद चाहिए, जिसने मेरे बेटे को यहाँ दाखिल होकर कत्ल कर दिया। मेरे घर में आकर उसने मेरे बेटे को मार डाला। साईं, अगर 15 दिन के अंदर आपने इसे गिरफ्तार करके मेरे सामने पेश नहीं किया तो आप समझ लो इसके बाद इस इलाके में अमन नहीं रहेगा। हम भी चूड़ियाँ पहन कर नहीं बैठे हुए। पुलिस अफसर तो अली हैर मोहम्मद का नाम सुनकर ही दंग रह गया। उसने बड़ी मुश्किल से कहा, क्या कहा साईं आपने? मुकरम शाह का बेटा अली हैर शाह? साईं, हाँ, उसे पहचान लिया। वो 2 बंदों के साथ इधर आया था। मेरे बेटे ने कहवाखाना खोला है, इसमें दाखिल हुआ लोगों से झगड़ा करके मेरे बेटे को कत्ल कर दिया और एक और आदमी को भी हलाक कर दिया है। 2 बंदे मारकर वो यहाँ से अपने दोनों दोस्तों के साथ निकल गया है। मेरे खुदा, हम तो खुद उसकी तलाश में भटक रहे हैं। उसने अली गोट में एक बंदा मार डाला है। अब वो कत्ल का मुजरिम बन चुका है। लानत है, लानत है, कहीं नामो निशान नहीं मिल रहा उसका। मैं थोड़ी सी तहकीक करना चाहता हूँ। साईं, आप बेफिक्र रहे।
15 दिन का वक्त जो आपने मुझे दिया है उसमें बहुत कुछ हो जाएगा। पुलिस ऑफिसर तहकीकात के लिए निकल खड़ा हुआ, लेकिन उसका सर भी चकरा रहा था। बात वही थी कि बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा था क्या करे और क्या ना करे। वडीरों के इलाकों में किसी तरह की कोई मुदाखलत भी तो खतरनाक होती है। बड़े बड़े अलमी हो चुके थे, उनके हाथ बहुत लंबे होते हैं, सब एक जैसे बेशक नहीं होते। जैसे अली खैर मोहम्मद गोट का मुकर्रम शाह जो बिल्कुल अल्लाह मियाँ की गाय था, वडीरों जैसी कोई बात ही नहीं थी उसके अंदर, यहाँ तक कि वो खुद अपने फैसले नहीं कर पाता था। अली खैर मोहम्मद गोट के अंदर ये मामलात और इतराफ़ी कहानी उसके पास आती थी, जगह बैठे तो फैसले हुआ करते थे, लेकिन उसमें भी बुज़ुर्गों को पेश रखा जाता और वही फैसले सही फैसले किया करते। मुकर्रम शाह उन फैसलों की तौसीक़ करता और ये बात सभी जानते थे क्योंकि इतना मरन जान आदमी की वजह थी गेटलाइन को कामयाबियों पर कामयाबियाँ हासिल हो रही थी और ये सब बेचारे उसकी चालाकियों के जाल में गिरफ्तार थे और उसके खिलाफ कोई मौसर और भरपूर कार्रवाई नहीं हो सकी थी। सही मानों में बात तो ये थी कि इसका कोई मद्दे मुकाबिल नहीं था, सिर्फ एक शर्जीला थी जो अपने तौर पर उसकी काट कर रही थी। और बहरहाल ये एक मौसर मुदाफ़त थी। गाजी शाह और केतलाइन जहर के खिलाफ केतलाइन भी कमाल शख्सियत थी। अगर चाहती तो शर्जीला के खिलाफ इतना मवाद मुहैया कर देती कि खुद गाजी शाह अपनी माँ की ज़िंदगी के दर पे हो जाता, लेकिन कई बार उसने खुद गाजी शाह को कोई ख़तरनाक अमल करने से रोका और उसकी वजह वो अच्छी तरह जानती थी। वो सोचती थी कि वो यहाँ तनहा औरत है और बहरहाल अगर उस ज़रूरत से ज़्यादा खतरनाक इक़दाम किए गए तो उसके लिए मुश्किल पेश आ सकती है। हर काम आहिस्ता आहिस्ता तरीके से हो तो ज़्यादा बेहतर है। जिसकी जिस्म की मार मारने की बजाय अकल की मार ज़्यादा मौसर होती है और वो इसी मंसूबे पर अमल कर रही थी। पुलिस ऑफिसर एक बार फिर अली खैर मोहम्मद गोट पहुंच गया और उसने मुकर्रम शाह से मुलाकात की। मुकर्रम शाह ने पुलिस ऑफिसर को अपने क्यामगाह में बुला लिया। साईं, हालात खराब से खराब तर होते जा रहे हैं, हम तो आपके हादिर हैं। मुझे अंदाज़ा हो रहा है कि इस इलाके से हमारी बदली हो जाएगी। साईं, हमें तो ड्यूटी देनी है, यहाँ दें या कहीं भी दें, पर आपकी नमकवारी से वास्ता ख़त्म हो जाएगा। मैं सबसे पहला सवाल तुमसे ये करना चाहता हूँ ऑफिसर की, क्या तुम्हें अली खैर मोहम्मद के बारे में कुछ मालूमात हासिल हो सकें? अगर ऐसा हुआ मेरे दोस्त, मुझे बताओ। मैं बहरहाल उस बदनसीब का बाप हूँ, उसके बारे में जानना चाहता हूँ। मुकर्रम शाह एक सीधा और सच्चा आदमी था, ये बात दुनिया भी जानती थी और बहुत पुलिस ऑफिसर भी उसे एकदम अंदाज़ा हो गया कि इन तमाम वाक़यात के बारे में बेचारे मुकर्रम शाह को कुछ मालूम नहीं। उसने अफसरदगी से कहा, आपके लिए बुरी खबरें हैं। अभी थोड़े दिन पहले ही अली खैर शाह गुलजाम गोट पहुंचा, घोड़े पर था, उसके साथ उसे जैसे लंबे छोटे दो आदमी थे। गुलजाम गोट में एक जागीरदार है, नईम शाह उसका नाम है। नईम शाह का बेटा कलीम शाह कहवा खाना चलाते। ये तीनों उसका कहवा खाना में पहुंचे और वहाँ जाकर हल्ला गुला किया तो कलीम शाह ने अली खैर शाह को रोकने की कोशिश की। नतीजे में अली खैर शाह ने वहाँ 2 बंदे मार दिए, जिनमें से एक नईम शाह का बेटा कलीम शाह है। साईं, नईम शाह के बारे में पुलिस को ये शुबहात है कि उसने बहुत से कत्ल किए हैं, लेकिन साईं सबूत नहीं छोड़ता। वो बहुत ख़तरनाक आदमी है, इस उम्र में भी बड़े बंदे हैं उसके साथ। हम तहकीक के लिए वहाँ पहुँचे तो वहाँ की फ़िज़ा बहुत ख़राब थी। नईम शाह ने मुझे 15 दिन का वक्त दिया और कहा कि अगर 15 दिन के अंदर अंदर उसके बेटे का कातिल गिरफ्तार ना हुआ तो फिर ये मामला वो पुलिस के हाथ से निकाल कर अपने हाथ में ले लेगा। मुकर्रम शाह के बदन में थरथराहटें उभर पड़ी। मुकर्रम शाह के बदन में थरथरी दौड़ रही थी। वो हैरान था कि आखिर अली खैर शाह किन रास्तों पर जा रहा है और उसका अंजाम क्या होगा। ये बात सामने आ चुकी थी कि अली खैर शाह का नाम गुलजाम में हाथ तोड़ से लिए जा रहा, बदनामी अपनी जगह, हंगामा आराई और दुश्मनी अपनी जगह। वो नहीं चाहता था कि दुश्मनों की तादाद बढ़ाई जाए, बस्ती वालों ही का मुजरिम था वो। एक मोअज़्ज़िज़ इंसान को कत्ल कर दिया गया और अब ये हाथ तोड़ से गुलजाम के बारे में अच्छी तरह जानता था। गुलजाम गोट का नया वडेरा गुलजाम बाहर का पढ़ा लिखा आदमी है, चालाक है, ज़हीन है। और गुलजाम गोट की कहानियाँ मुकर्रम शाह सुन चुका था। हर ये सब कुछ क्या हो रहा है और क्या होगा। पुलिस ऑफिसर की आवाज़ उभी, और साईं, आप सब लोग एक ही शुबा करते हैं कि आपको अपने बेटे के बारे में सब कुछ मालूम है। आपको ये भी मालूम है कि उसकी पुशपनाही पर आप ही हैं। साईं, ये मेरा ही नहीं, सबका ख्याल है। अब आप बताओ, मैं दुनिया को क्या जवाब दूँ। पुलिस ऑफिसर के अल्फाज ने मुकर्रम शाह को तैश दिला दी। उसने कहा, क्या कहा तुमने बाबा कि ये तुम्हारा नहीं सबका ख्याल है? गोया तुम्हारा भी यही ख्याल है। साईं, क्या कहा जाए, हर जगह तलाश किया, उसे ना ज़मीन खा गई ना आसमान। फिर यही कहा जा सकता है कि किसी मजबूत पुशपनाही हासिल है। तो ठीक है, तलाश कर लो उसे। तुम्हें हुकूमत की इस बात की तनहा देती है, तलाश कर लो उसे। साईं, आप बता दो वो कहाँ है। ये तुम्हारा काम है, तलाश करो और गिरफ्तार कर लो उसे। ठीक है साईं, हम उसे तलाश करेंगे और गिरफ्तार भी कर लेंगे, लेकिन बात तहरे कत्ल की है। 3 बंदों के कातिल को ज़िंदा गिरफ्तार करना ज़रूरी नहीं, उसे मुर्दा भी गिरफ्तार किए जा सकते हैं। चलते हैं हम। उसके बाद वो अपनी जगह से उठ गया। अली खैर मोहम्मद गोट में खुद मुकर्रम शाह के ज़माने में, उससे पहले के ज़माने में भी पुलिस आती जाती रहती थी। ये उसकी पजीराई होती रहती थी, उससे ताउन किया जाता था। किसी पुलिस ऑफिसर की इतनी जरूरत नहीं कि वो इस किस्म की बात करने के बाद उठता। वो बाहर निकला तो शर्जीला अंदर आ गई। शर्जीला का चेहरा गुस्से से सुरख हो रहा था। वो देर तक खूनख्वार निगाहों से मुकर्रम शाह को देखती रही, फिर भारी लहजे में बोली, और जो कुछ वो कहकर गया है मैंने सुन लिया है। मुकर्रम शाह, मुझे ये बताओ, ये सब कुछ क्या हो रहा है? उसकी इतनी मजाल कि वो हमारे घर के चिराग को बुझाने की बात कर हर खामोश रहे। मैं हुक्मरान नहीं हूँ बेगम साईं कि उसे यहाँ से निकाल दूँ, उसे उसकी जिम्मेदारियाँ पूरी करने से रोकूँ। मैं भी तो बाबा बस एक वडेरा हूँ और एक रईस हूँ, उससे ज़्यादा हमारी क्या औकात है? तो फिर ठीक है, तुम कुछ नहीं कर सकते ना। अब जो कुछ करूँगी मैं करूँगी, समझे? बेगम साईं, आप ज़रूर करो, मैं सिर्फ एक काम कर सकता हूँ। एक बेटा खो चुका हूँ मैं, अपना बेटियों को लेकर, अपनी बीवी को लेकर अली खैर मोहम्मद गोट से निकल जाऊँ और कहीं दूर दराज किसी इलाके में बैठ जाऊँ।
کوئی نوکری کر لوں اور زندگی گزاروں، میں اس قابل نہیں ہوں کہ حاکم شاہ اور اپنے باپ کا نام نبھا سکوں۔ بابا میرے اندر اتنی ہمت نہیں، اور یہ سب کیوں ہوا ہے؟ صرف اس منحوس عورت کے قدموں کی وجہ۔ تو بابا پھر آپ اس کو نکال دو۔ میں انہیں نہیں نکال سکتا، میں انہیں بھی نہیں نکال سکتا۔ یہ زمینیں ان کی ہیں، اور اگر آپ نے انہیں ان زمینوں سے بے دخل کر بھی دیا تو وہ اتنا بے مایہ نہیں کہ آس پاس سے کسی گوٹ میں زمینیں خرید کر رہنا نہ شروع کر دے۔ میرے بھائی کی مجھ سے دشمنی ہو جائے گی، وہ تو مجھے اپنا دشمن سمجھتا ہے، پر میرے دل میں اب بھی اس کے لیے محبت ہی محبت ہے۔ مکرم شاہ، جو باتیں تم کر رہے ہو نا، یہ صرف اور صرف تمہاری بزدلی ہیں اور کچھ نہیں۔ بہرحال اب جو کچھ کروں گی میں کروں گی، میں نہیں جانتا کہ آنے والا وقت کیا فیصلہ کرے گا، میں نہیں جانتا۔ مکرم شاہ نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ اس کی آنکھوں میں آنسوں کی نمی آ گئی۔ آفریشم شوہر کا دکھ جانتی تھی، معاملات سے کسی نہ کسی طرح متعلق رہتی تھی، وہ بھی غم و اندوں میں ڈوب گئی۔ مکرم شاہ جب اس کے پاس پہنچا تو آفریشم سر جھکائے بیٹھی تھی۔ مکرم شاہ کو چوٹ سی لگی، اس کی بیٹیاں سو رہی تھی۔ آفریشم کے قریب اس نے کہا، آفریشم کیا کہا جائے گا اسے؟ تقدیر کی بدقسمتی یا حالات کا ستم؟ آفریشم نے نگاہیں اٹھا کر غمزدہ انداز میں شوہر کو دیکھا اور بولی، آپ بہت پریشان ہیں سائیں؟ ہاں آفریشم، اولاد کی محبت بھی دل میں ہے، لیکن اب جو صورتحال ہو گئی ہے اسے یہ احساس ہوتا ہے کہ اولاد تو میرے ہاتھ سے گئی، لیکن عزت بھی خطرے میں پڑ گئی ہے۔ ایک طرف پولیس اس کی دشمن بن گئی ہے تو دوسری طرف نعیم شاہ، گلجام گوٹ کا گلجام بہت پڑھا لکھا آدمی ہے، اور اگر نعیم شاہ اس پائے کا زمیندار نہ ہوتا تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ گلجام کے آدمی گاڑیوں میں بھر کر ہماری حویلی کا گھیراؤ کر لیتے۔ ہم بادشاہ تو ہیں نہیں کہ جو ہمارا دل چاہے کرتے رہے۔ گلجام ہم پر حملہ کرتا اور نعیم شاہ کی داد رسی کرتا، یہ بھی کر سکتے کہ وہ بیٹے کے بدلے میں باپ کو پکڑ کر لے جاتا۔ میں بھی خیر شاہ کے لیے زندگی قربان کرنے کو تیار ہوں، بشرط یہ کہ مجھے اس بات کا یقین ہو جائے کہ علی خیر شاہ میری قربانی سے بچ جائے گا۔ وہ اتنا برا ہو چکا ہے، اس نے اتنے فاصلے طے کر لیے ہیں، میرے خوابوں میں بھی یہ بات نہیں تھی، نہ جانے ایسا کیسے ہو گیا۔ سائیں چھوٹا منہ بڑی بات ہے، مجھے یہ جملے نہیں کہنے چاہیے، وہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، لیکن کیا کروں، کہنا پڑتا ہے سائیں، کہنا پڑتا ہے۔ اب تو میں بھی بیگم سائیں کی اس بات سے اتفاق کرنے لگا ہوں کہ یہ سب کچھ منصوبے کے تحت ہوا، ہم سے بدلہ لیا گیا، اس بدلے کی عزت میں ہمارا بیٹا آ گیا۔ سائیں ہمارا بچہ مصیبت میں گرفتار ہو گیا، اس کی تربیت اتنی غلط کر دی گئی کہ وہ اس کیفیت کا شکار ہو گیا۔ میرا دل چاہتا ہے کہ یہ سب کچھ ایک خواب ہو، صبح کو جب میری آنکھ کھلے تو میں گہری گہری سانس لے کر کہوں کہ کیا ہی بھیانک خواب تھا، کیا دیکھا تھا میں نے۔ نہیں سائیں، یہ سب کچھ خواب نہیں، ہم گردش میں ہیں، ہمارا بیٹا مشکل میں پڑا ہے۔ وہ پولیس والا یہ کہہ کر گیا ہے کہ وہ اسے زندہ یا مردہ گرفتار کرے گا۔ سائیں، کیا ہم اپنے بیٹے سے محروم ہو جائیں گے؟ آفریشم دارو قطار رونے لگی، اب تک صبر کرتی آئی تھی، دو بھائیوں کے درمیان کبھی دیوار نہیں بنی، لیکن آج جگر گوشہ چھین رہا تھا تو رونا تو تھا۔ بہت دیر تک روتی رہی، پھر دل کی بھڑاس نکلی تو آفریشم نے کہا، اگر کیترا نے مجھ سے میری اولاد چھینی تو اللہ سائیں سے میری دعا ہے کہ اس کی بھی گود ہری نہ ہونے پائے۔ نہ کہو آفریشم، یقین کرو غازی شاہ کو میں نے اپنے سینے پر بٹھا کر پروان چڑھایا ہے، بڑا برا ہو گیا ہے۔ یہ غلطی کبھی کبھی ساری زندگی پر محیط ہو جاتی ہے، مجھے اسے اکیلا دیار غیر میں نہیں بھیجنا چاہیے تھا، اور وہ بھی انگریزوں کی مملکت میں جہاں صرف نفرتوں کے پودے پروان چڑھتے ہیں، خاص طور سے ایشیا کے خلاف اور سب سے زیادہ مسلمانوں کے خلاف، چونکہ انہی کے ہاتھوں انہیں ذکر پہنچتی ہے۔ بہت برا ہوا ہے آفریشم، بہت برا ہوا ہے۔ تھوڑی دیر تک مکرم شاہ خاموش رہا، پھر اس نے کہا، تم آرام کرو، میں چلتا ہوں کہاں سائیں؟ آج سے آفریشم میں راتوں کو اپنے گھوڑے پر بیٹھ کر دور دور تک کی نگرانی کروں گا، خاص طور سے غازی شاہ کے علاقے کی۔ اب مجھے اس بات کا یقین ہو گیا ہے کہ غازی شاہ کا اس سے خفیہ رابطہ ہے، ضرور غازی شاہ اس کے بارے میں کچھ جانتا ہے۔ ایک بات کہوں سائیں، برا تو نہیں مانیں گے؟ نہیں بولو، اپنا خیال رکھیے، اپنی زندگی بچائیے سائیں، کہیں غازی شاہ کی نفرت آپ سے زندگی نہ چھین لے۔ مکرم شاہ نے خاموشی سے گردن ہلائی اور کمرے سے باہر نکلا ہے۔ تھوڑی دیر بعد اس کا گھوڑا رات کی تاریکی میں ایک آوارہ روح کی مانند سنسان ویرانوں میں سبک روی سے سفر کر رہا تھا۔ اس کی نگاہیں دور دور تک رات کی تاریکیوں میں کسی ایسے سائے کی تلاش میں بھٹک رہی تھی جس پر علی خیر شاہ کا گمان ہو۔ وزیر بخش جمالو اور علی خیر شاہ گھوڑے دوڑاتے ہوئے وہاں سے دور نکل آئے، ان کا رخ وڈیرے کی جانب ہی تھا، لیکن خودوانہ اس وقت بہت برے حالات کا شکار تھا۔ پولیس اس وقت خوفناک ڈاکو کی تلاش میں بھٹکتی رہی تھی، جس کی سر کی قیمت 25 لاکھ تھی۔ پولیس کے محبت جگہ جگہ پھیلے ہوئے تھے، ابھی تھوڑی دیر پہلے پولیس کے افسران بالا کو خودوانہ کے خفیہ ٹھکانے کی اطلاع ملی، چنانچہ بڑے اعلیٰ پیمانے پر خودوانہ کے گھیراؤ کا بندوبست کیا گیا۔ قرب و جوار کی گوٹھوں میں اور خاص طور سے کچے کے علاقے میں پولیس سادہ لباس میں آہستہ آہستہ جمع ہو رہی تھی، اس کے پاس بڑی احتیاط کے ساتھ ہتھیار پہنچائے جا رہے تھے۔ ایسے پرائیویٹ ٹرک حاصل کیے گئے جو سبزیوں کو لانے جانے کا کاروبار کرتے تھے۔ یہ ساری حکمت عملی پولیس کے افسران بالا نے طے کی تھی، اور اتنی تعداد میں اس کے ڈیرے کے آس پاس کی بستیوں میں پولیس جمع کر دی گئی کہ خودوانہ کے ساتھی اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں تھے۔ زبردست اسلحہ، دستی بم اور دوسری چیزیں حاصل کر لی گئی، اس کے ساتھ ساتھ ہی فوج کی 2 ہیلی کاپٹروں کی خدمات بھی حاصل کی گئی۔ خودوانہ جیسے خطرناک ڈاکو سے نمٹنے کے لیے سارے انتظامات مکمل ہو گئے، اور علی خیر شاہ اور اس کے 2 ساتھیوں کی صرف خوش قسمتی تھی کہ اس وقت وہ ڈیرے پر موجود نہیں تھا۔ جب پولیس نے چاروں طرف گھیراؤ کر لیا تو خودوانہ اس وقت ڈیرے پر ہی موجود تھا۔ جب پولیس کی طرف سے پہلی گولی چلی تب ان لوگوں کو پتہ چلا کہ پولیس نے گھیرا ڈالا ہے۔ خودوانہ کا پولیس سے کئی بار ٹکراؤ ہو چکا، لیکن انتہائی چھوٹے پیمانے پر۔ اس نے چاروں طرف مورچے جمانے کی کوشش کی، لیکن اس کے تمام مورچے پولیس کی نگاہوں میں تھے۔
जब उसके आदमी मोर्चों पर बैठ गए तो पुलिस उन्हीं मोर्चों में से निकल कर उन पर हमला किया। खुदवाना के आदमियों के फरिश्तों को भी इल्म नहीं था कि पुलिस उनके इतने करीब मौजूद है, चनाचे वो मार खा गए। उसके बाद उन्हें हलाक करना ज़्यादा मुश्किल नहीं था। पुलिस के जवान टिड्डी दिल लश्कर की तरह चारों तरफ से आगे बढ़े और खुदवाना के डेरे में दाखिल हो गए। 10 ब 10 जंग हुई। खुदवाना के जिस्म के बेशुमार टुकड़े फिजा में बिखर गए। 10 बमों के धमाकों ने वहाँ एक भी इंसान को जिंदा नहीं छोड़ा, सिवाय उनके जो भागने की कोशिश में गिरफ्तार हुए। खुदवाना का साल साल का जमाशुदा खजाना पुलिस के हाथ आया और ये मुहिम नहायत शानदार तरीके से सरअंजाम पाई। दिन की रोशनी चारों तरफ फैल गई और ताहदे नज़र लाशों के सिवा और कुछ नज़र नहीं आ रहा था। ऐसे आलम में एक बुलंद जगह जहाँ इत्तफाक़िया तौर पर ये लोग पहुंचे थे, वहाँ से उन्होंने डेरे का जायज़ा लिया और एकदम ही जमालों की खौफनाक लरजती हुई आवाज़ उड़ी, रुक जाओ साईं अली हैर शाह, रुक जाओ, हमला हो गया अली हैर शाह जी, हमला हो गया, ज़रा इधर देखो। अली हैर शाह भी अंधा नहीं था। पुलिस की ज़बरदस्त कार्रवाई वो भी देख रहा था। लाशें उठवाने का काम हो रहा था और किसी भी शख्स के जिंदा बच जाने के इम्कानात नहीं थे। ऐसी पैमाने पर तबाही हुई थी। अली हैर शाह हैरान निगाहों से उसे देखता रहा। फिर उसने परेशानी से कहा, पता नहीं उस्ताद खुदवाना का क्या हुआ है जो मेरी आंखें देख रही हैं। ना साईं अली हैर शाह, उसे ये अंदाज़ा होता है कि सिर्फ खुदवाना ही नहीं बल्कि इस वक्त हमारे डेरे का कोई भी आदमी ज़िंदा नहीं बचा। भागो, अगर पुलिस की निगाह हम पर पड़ गई तो मामला ख़राब हो जाएगा। ये तो है, यहाँ से भागो। और उसके बाद उन्होंने यहीं से अपने घोड़ों का रुख तब्दील कर लिया, लेकिन अब उनके जहन में कोई नया ठिकाना नहीं था। जब उन्हें थकन का एहसास हुआ तो एक स्पाट मैदानी इलाके में रुके जहाँ दरख्तों का नामो निशान नहीं था। अलबत्ता ऊंचे ऊंचे टेले मौजूद थे और बाज़ जगह उन टेलों में ऐसे कटाव थे जहाँ तीनों धूप और गर्मी से बचने के लिए आराम कर सकते थे। जमालों ने तजवीज़ पेश की कि यहाँ रुककर आराम कर लिया जाए और बैठ कर ये सोचा जाए कि अब क्या करें। उस्ताद खुदवाना के बारे में नहीं मालूम कि उनका क्या हुआ। बेवकूफ़ी की बात है, जितनी तादाद में पुलिस मौजूद थी और जिस तरह वो लोग डेरों पर आ जा रहे थे, उससे साफ जाहिर है कोई ज़िंदा नहीं बचा। ये तो हमारी खुशकिस्मती थी कि हम लोग इस तरह आवारा गर्दी के लिए निकल आए, वरना हम भी उन्हीं लाशों में शामिल होते। हाँ, लेकिन अब हमारे लिए कोई सर छुपाने का ठिकाना नहीं रहा। अली हैर मोहम्मद गोश चलते हैं। चची साईं हम लोगों के लिए सारा बंदोबस्त कर देगी। वो तो ठीक है, लेकिन अब ये रास्ते महदूश हैं, इस तरह सीधे नहीं जा सकते। कौन जाने कब और कहाँ हमारी मुहबरी हो जाए, वो जगह भी खतरनाक हो जाएगी। जमालों ने कहा, मैं भी बहुत दिन से अपने घर नहीं गया। उस्ताद खुदवाना का हुक्म था कि जब तक बंदा उनके साथ है घर बार को भूल जाए, पहले यहाँ अपना काम करे, उसके बाद घर के बारे में सोचे। ये तो उस वक्त की बात है जब वो जिंदा थे, अब किसका हुक्म मानोगे। अली हैर शाह ने कहा। फिर बोला, वज़ीर बख्श तुम तो अली हैर गोठ में रहते हो ना। हाँ साईं, आपको मालूम है मेरे माँ बाप ही उधर मौजूद हैं। तो फिर बताओ क्या करें। दोस्तियाँ ख़त्म करके अपने अपने घरों को चले। नहीं साईं, अब ये दोस्ती तो ज़िंदगी के साथ है, बल्कि ज़िंदगी पीछे से है, दोस्ती आगे है। तो फिर यूँ करते हैं कि थोड़े दिन आराम कर लिया जाए। वैसे भी अब चची साईं का जो कुछ हुक्म होगा वो तो नहीं जानती कि खुदवाना इस तरह मर चुका है। हाँ ये तो है, तो अपने अपने घरों में जाओ, आराम कर लो। ऐसा ही करते हैं साईं, जमालों ने कहा। फिर वो लोग आराम करने के लिए लेट गए। नौजवानी की उम्र थी, बेफिक्री की ज़िंदगी थी। हालांकि वो लोग जो घोड़ों पर सवार इस तरफ आ रहे थे, जब करीब पहुँचे तो उनके घोड़े ज़ोर ज़ोर से हनहनाने लगे, लेकिन उनमें से किसी की आंख नहीं खुली। बड़े आराम से सोते रहे। घोड़ों की हनहनाहट ने आने वालों को इस तरफ मुतवज्जा करके नईम शाह और उसके साथी थे जो अली हैर मोहम्मद गोर से मुकरम शाह से मुलाकात करके वापस आ रहे थे, और उनके अंदाज में बड़ी अजीब सी कैफियत थी। घोड़ों की हनहनाहट सुनकर वो इस तरफ मुतवज्जा हुए। नईम शाह ने कहा, ये घोड़े कहाँ हनहना रहे हैं? मेरा ख्याल है उस तरफ कटाव में कुछ घोड़े मौजूद हैं, आओ देखें।